बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमने अपनी गुज़िश्ता नशिस्त में सुना था कि फ़िरौन उस कौम का बादशाह था जिसे बादशाह परस्ती की बीमारी थी। उन लोगों का ये मानना था कि जो तख्त ताज का मालिक होता है वही खुदाई का दावेदार भी होता है। जबर इस्तिबदाद का शिकार कौम अपने बादशाह को खुदा तसव्वुर करने पर मजबूर थी। फ़ख्र मौजूदात वजह तख्लीक़ कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामना जिस कौम से था, उन्होंने आबा परस्ती में पिछली कौमों को भी पीछे छोड़ दिया था। अगर कोई उनके पुराने अक़ायद पर बात करता तो वो मुखालिफत करने वालों पर अपनी तलवारें खींच लेते। अबू लहब दुश्मनान इस्लाम का सरबराह बना हुआ था। वो बदबख्त जहाँ जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते और दीन हक़ की तबलीग करते, वहाँ वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताक़ुब में पहुँच जाता और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा करने से रोकने की नाकाम कोशिशें करता रहता। फ़ख्र मौजूदात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम और ला इलाहा इल्लल्लाह के नारों से ऐवान कुफ्र थर्राने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम हक़ जहाँ जहाँ पहुँचने लगा, वहाँ वहाँ कुफ्र के अंधेरे छटने लगे। आँखों को हैरान कर देने वाली रोशनी से बातिल ताकतों के हौसले पस्त हो गए। यहाँ अबू लहब और अबू जहल को अपनी इजारादारियाँ हाथ से जाती दिखाई दे रही थी। वहाँ अबू सुफियान को अपनी सरदारी खतरे में नजर आ रही थी। नस्ब व नस्ल, खून और रंग की फिक्र करने वालों को डर महसूस होने लगा कि उनकी नस्बी फिक्र व गुरूर के बुतों पर कार ज़र्ब लगाई जा रही है। काहिनों, राहिबों, जादूगरों, बुत परस्तों के पसीने छूट गए और वो ये कहने लगे कि इस कलमे तौहीद ने हमारे मजहबी तक़द्दुस को खतरे में डाल दिया है। इस खौफ के बावजूद राह हक़ में तमाम दुश्वारियों के बाद भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दावत तौहीद को नहीं रोका। इतनी मुश्किलात के बावजूद भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौसले पस्त नहीं हुए। एक तरफ अहले मक्का इस पसोपेश में थे कि एक हस्ती मसूद जिनके ताल्लुक़ से बचपन से कोई बुराई नहीं सुनी, कोई गलत काम करते हुए उस हस्ती मसूद को नहीं देखा गया, मामलेदारियों में सच्चे, लेन देन के पक्के, अमीन और सादिक। तो दूसरी तरफ सदियों पुराने अपने बुतों की परस्तिश को छोड़ना भी उन्हें मंजूर नहीं था। अहले मक्का ये कैसे कह सकते थे कि एक शख्स जो 40 साल तक हक़ और सदाकत का पैकर है, अब वो नौज़ुबिल्लाह झूठ बोल रहा है, जबकि उस हस्ती मसूद के पेश नज़र ना तो सरदारी थी और ना ही माल और दौलत की चाह थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद कलमे तौहीद पर सबको इकट्ठा करना था। अब अहले मक्का की साजिशें शुरू हो गई थी। तमाम अहले अरब ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिबा किया कि आप कहते हैं कि आप खुदा के सच्चे नबी हैं और खुदा आपकी हर बात मानता है। अगर ऐसा है तो मक्के के पास 2 पहाड़ हैं जिन्होंने सारे शहर को महफूज और ढांप रखा है। अगर आप सच्चे नबी हैं और अल्लाह आपकी हर बात मानता है तो अल्लाह से दुआ कीजिए कि वो 2 पहाड़ों को हटा दे ताकि शहर के पास खुली खुली फ़िज़ा हो जाए। इराक़ और शाम के बाशिंदे कितने खुशनसीब हैं, उनके शहरों में नहरें मौजें मारती हैं और जिससे ज़मीन शादाब रहती है। अपने रब से दुआ कीजिए कि चंद नहरें हमारे पास भी जारी हो जाएं। आपका कहना है कि ज़िंदगी और मौत खुदा के हाथ में है। अगर ऐसा सचमुच है तो अपने खुदा से कहिए कि हमारे बाप दादाओं को फिर से ज़िंदा कर दे। और हाँ, एक बात का ख़ास ख्याल रखें, वो ये कि हमारे आबा अजदाद में क़सा बिन कुलाब था जो हमारी कौम का सरदार था, जिसने हमारी कौम की अज़मत में 4 चांद लगा दिए थे। वो सच बोला करता था। हम बस क़सा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक पूछ लेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्न अब्दुल्ला क्या सचमुच अल्लाह के नबी हैं। क़सा झूठ नहीं बोलेगा। हकीकत हाल और सूरत हाल वाक़े को वो ठीक ठीक बयान कर देगा। अपनी औलाद को क़सा जैसा शरीफ इंसान अंधेरे और धोखे में नहीं रखेगा। और हाँ मोहम्मद, तुम्हें अपनी ज़रूरियात पूरी करने के लिए ख़ुद बाज़ारों में जाना पड़ता है। अपनी पीठ पर लाद लाद कर सामान, गल्ला, सौदा तुम लेकर आते हो। तुम्हें तलाश माश में दौड़ धूप भी करना पड़ता है। तुम्हारी हालत भी दुरुस्त नहीं है और तुम्हारा मकान भी कच्चा है। ना गर्मी में आराम और ना ही सर्दी में राहत है। तो अपने रब से कहो कि मुझे नबी बनाकर भेजने वाले ए कादिर मुतलक, मेरे लिए एक महल तैयार कर दे। मेरे इर्द गिर्द
सोने चांदी जमा कर दे और मेरे तफरी के लिए एक बाग भी लगा दे, और ये भी करो गर्ज अपने खुदा से कि मेरे लिए एक फरिश्ता कर दे जो लोगों से कह सके कि ये आदमी अपने दावे में सच्चा है। अहले मक्का के ये मुतालिबात उनकी कम ख्याली, कम नज़री और दिलो दिमाग में पेवस्त रंगीनियों और खुश सामानियों की अक्कासी करती है। ऊंचे महलों, सोने चांदी के ढेरों और लहलहाते बागों को ही उन्होंने सब कुछ समझ लिया था। उनकी नज़र में इंसानियत, शराफत की कोई कदर कीमत नहीं थी। अहले मक्का के सवालात सुनने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं बातों के लिए नबी बनाकर नहीं भेजा गया हूँ। मैं अपने रब से ऐसे सवालात हरगिज़ नहीं करूँगा। मुझे अल्लाह ताला की नेमतों की खुशखबरी देने वाला और उसके अजाब से डराने वाला बनाकर भेजा गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब सुनकर तमाम अहले मक्का हैरत से एक दूसरे का मुंह देखने लगे। फिर कुछ देर बाद तामुल के बाद उन्होंने कहा कि तुम्हें अपने दीन पर इतना अज़म है और अपने रब पर इतना नाज करते हो, तो हम पर आसमान का एक टुकड़ा ही गिरा दो। जिस पर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर खुदा चाहे तो ऐसा हो सकता है। जिस पर अहले मक्का ने कहा कि नहीं, जब तक तुम ऐसा नहीं करोगे हम तुम पर ईमान नहीं लाएंगे। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ये खुदा के इख्तियार में है, अगर वो चाहेगा तो ऐसा हो जाएगा। वक्त तेज़ी के साथ करवटें बदल रहा था। सारे आलम में एक समूद जैसी कैफियत तारी हो गई थी। मक्के में रहने वालों के दिल निहायत ही सख्त थे और वो सियाह बातिन थे। मक्के में रहने वालों के दिल पत्थरों से भी ज़्यादा सख्त हो गए थे, क्योंकि एक बार को पत्थरों से भी झरने जारी हो जाते हैं। मगर अहले मक्का के दिलों में ये भी सलाहियत न थी। कुदरत ने उन्हें समा कबूल से महरूम कर दिया था और शैतान उनके जहनों पर गालिब आ गया था। अल्लाह ताला ने उन्हें आंखें तो दी थी, मगर वो मौजिज़ात खुदाबंदी को देखने से महरूम थे। उनके पास कान तो थे, मगर वो हक़ सुनने के लिए तैयार नहीं थे और दिलों पर तो मानो खुफल पड़ गया था। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बातें उन्हें समझ नहीं आ रही थी। अज़ाब इलाही से डराने के बावजूद वो बेहिस थे। उन्हें दावत हक़ दी जा रही थी और ये बताया जा रहा था कि तौहीद का अमल है जो दुनिया और आखिरत में सुरखरुई देगा। जंग मिलेगी और काफिरों, मुशरिकों, फासिकों के लिए अल्लाह ताला ने जहन्नुम तैयार रखी है। हिदायत की रफ्तार इब्तिदाई दौर में तेज़ ना थी, मगर सदाकत आहिस्ता आहिस्ता असर कर रही थी। ये आवाज़ एक बार अगर किसी के दिल में घर कर लेती है तो दुनिया की कोई चीज़ उसे अपनी तरफ नहीं झुका सकती। वो शख्स दुनिया का हर फ़ायदा, हर नफ़ा छोड़कर बस अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो लेता और उसकी ज़िंदगी इस्लाम बनकर रह जाती। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तौहीद से परेशान हाल अहले मक्का की बेचैनी और उलझन को देखकर खत्ताब के नामवर बेटे उमर पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तमाम करने की गर्ज से अपने गर्दन में तलवार डालकर अपने घर से रवाना हुए। उमर की शुजाअत, बहादुरी और बेबाकी से लोग घबराते थे। उमर के इस अमल से अहले मक्का खुश तो थे, मगर उमर की तकदीर बदलने वाली है इसका इल्म किसी को नहीं था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल होने वाली है इसका इल्म किसी को नहीं था। महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ भी क्या की थी, ए अल्लाह, उमर के ज़रिए से इस्लाम को इज़्ज़त और तक़वियत अता कर। उमर के इस अमल से एक तरफ कुफ्र के होठों पर मुस्कुराहट थी, अबू जहल मसरत में झूम रहा था, तो दूसरी तरफ रास्ते में उमर को एक सहाबी नौईन बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मिलते हैं। उमर का इरादा मालूम होने पर उमर से कहते हैं कि ए उमर, पहले अपने घर की खबर लो, तुम्हारी बहन और बहनोई मुसलमान हो चुके हैं। जलाली उमर को जैसे ही इस बात का पता चला, वो फ़ौरन आलम गज़ब में अपनी बहन के घर पहुंचते हैं। घर पे दस्तक दी तो उस वक्त फ़ातिमा बिनते ख़त्ताब कुरान शरीफ की तिलावत कर रही थी। जैसे ही उमर घर पहुँचे, उन्होंने आयतों पर मुश्तमिल वो अज्जा समेट लिए और छुपा दिए। उमर ने पूछा कि बताओ तुम क्या पढ़ रही थी। बहन ने बहुत छुपाने की कोशिश की, मगर उमर तैश में आ गए और बहन के साथ सुलह रहमी का वो सबक भी भूल गए और खूब मार पिटाई कर दी। बचाव के लिए दरमियान में बहनोई सईद बिन जायद हायल हो गए, मगर उनको भी पीटने से गुरेज नहीं किया। आखिर में उमर की बहन ने उमर से कह दिया कि ए उमर, अब हम मुसलमान हो चुके हैं, हमारे दिलों में ईमान दाखिल हो चुका है,
اب اسے کوئی نہیں نکال سکتا، چاہے ہماری جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ اتنا سننے کے بعد عمر غصہ ہونے کے بجائے حیران ہو گئے۔ عمر کے جاہ و جلال کا جیتا جاگتا ثبوت دیکھنے کے باوجود، اتنا لوہان ہونے کے باوجود، یہ بے ساختہ یہ اعلان کر رہی ہے کہ یہ مسلمان ہو چکی ہے۔ عمر کے اصرار کرنے پر عمر کی بہن نے وہ اوراق جس پر سورہ طٰہٰ تحریر کیا ہوا تھا عمر کو بتائے۔ جیسے ہی عمر نے اس کی تلاوت کی، عمر کی زبان مبارک سے بے ساختہ واہ نکل گیا اور کہنے لگے کہ کتنا عمدہ کلام ہے۔ اتنا سننا تھا کہ گھر میں موجود قباب بن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو عمر کی بہن اور بہنوئی کو قرآن شریف پڑھنا سکھا رہے تھے، وہ باہر نکلے، وہ بھی گھر میں موجود تھے۔ یہ سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ اے عمر، مجھے یقین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا قبول کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے تمہیں چن لیا ہے۔ میں نے کل ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا کرتے ہوئے سنا کہ اے یا رب، ابو جہل یا عمر بن خطاب کے ذریعے سے اسلام کو تقویت اور عزت عطا کر۔ اے عمر، اللہ کی طرف آؤ۔ یہ سننے کے بعد عمر نے کہا کہ مجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے چلو۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دارالارقم میں موجود تھے۔ قباب بن عرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ عمر بن خطاب دارالارقم پہنچتے ہیں، دستک دیتے ہیں۔ ایک صحابی جھروکے سے جھانک کر دیکھتے ہیں تو ان کو دکھائی دیتا ہے کہ عمر بن خطاب کمر میں تلوار لٹکائے ہوئے باہر کھڑے ہیں۔ اس وقت حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دارالارقم میں موجود تھے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں۔ بہادری اور شجاعت میں آپ کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ اندر آنے دو، اگر ان کے ارادے نیک ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر ان کے ارادے خراب ہیں تو ان کی ہی تلوار سے ان کی گردن اڑا دیں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کھولنے کا حکم دیتے ہیں۔ دروازہ کھلتا ہے۔ عمر بن خطاب جیسے ہی اندر آئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عمر بن خطاب کی چادر پکڑ کر کھینچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اے خطاب کے بیٹے، تم یہاں کس ارادے سے آئے ہو؟ تو عمر بن خطاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے لیے آیا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر کا گریبان پکڑا، وہ مسکرائے اور عمر نے کلمہ شہادت پڑھا اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسکراتے چہرے سے آپ کو ہدایت، برکت، سعادت، فوز و فلاح اور وہ سب کچھ دے دیا گیا جو ایک طالب حق کو دیا جا سکتا ہے۔ گھر سے نکلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کے ارادے سے نکلے تھے، اور جب دارالارقم سے باہر نکل رہے ہیں تو غلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن کر نکل رہے ہیں، سراپا مسلمان بن کر نکل رہے ہیں۔ کفار قریش اس بات کے انتظار میں تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی خبر ملے گی، وہ سب اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے اور ہم لات و حبل کی جے جیکار کریں گے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اس اللہ کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم سب حق پر ہو۔ اس کے بعد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر ہم حق پر ہیں اور باطل غلط راستے پر ہے تو ہم اپنا دین کیوں چھپائیں؟ جس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اے عمر، ابھی ہماری تعداد قلیل ہے اور تم دیکھ رہے ہو کہ ہم کن حالات سے گزر رہے ہیں۔ جس پر عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ قسم ہے اس اللہ کی جس نے آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنایا ہے، اب میں ان لوگوں کے سامنے مسلمان ہو جاؤں گا جن کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا تھا۔ تمام مسلمان دو صفیں بنا کر دارالارقم سے نکلے۔ ایک صف میں حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسری صف میں حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ ایک ساتھ تمام مسلمانوں نے مسجد حرام میں نماز ادا کی اور نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت کے نعرے بلند کیے۔ ایک طرف حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے شجیع اور بہادر، تو دوسری طرف عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے پرعزم، طاقتور اور جری اصحاب کو دیکھ کر اہل مکہ کی عداوت میں شدت پیدا ہو گئی۔ وہ آپس میں گفتگو کرنے لگے کہ اگر اس قدر تیزی کے ساتھ اسلام پھیلنے لگا تو ہمارے آبائی دین کا کیا ہوگا؟ لات و منات کی پرستش کون کرے گا؟ تمام کے تمام اہل عرب ابو طالب کے حضور پیش ہوئے۔
وہ کہنے لگے کہ ہم آپ کی عزت کرتے ہیں، مروت کے سبب ہم نے اب تک کچھ مزاحمت نہیں کی، اس طرح کہ آپ کے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم باز آ جائیں گے، مگر ان کی سرگرمیاں تو روز بروز بڑھتی جا رہی ہیں، آخر کب تک ہم اپنے خداؤں کی برائیاں سنتے رہیں گے؟ آپ غیور اور سمجھدار ہیں، ہم آپ کے سامنے کچھ شرائط رکھیں گے جس پر اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رضامند کر لیں، ورنہ آگے کے ذمہ دار وہ خود ہوں گے۔ وہ شرائط کچھ اس طرح سے ہیں کہ اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پر رضامند کریں کہ ہمارے بتوں کے بارے میں برا بھلا کہنا چھوڑ دیں، اور اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو اپنے بھتیجے کی ذمہ داری سے دستبردار ہو جائیں اور ہمارے حوالے کر دیں، ورنہ ہم سے جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ اہل مکہ نے ابو طالب کو ڈرانے دھمکانے کی بھی کوشش کی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ نوجوان تو بنو ہاشم سے جنگ کے لیے آمادہ بھی ہو گئے تھے، مگر ہم نے انہیں یہ بات کہہ کر روک دیا کہ ہم ابو طالب کے پاس جا رہے ہیں اور آج دو ٹوک بات ہوگی۔ ابو طالب خاموشی کے ساتھ یہ تمام گفتگو سن رہے تھے۔ ان تمام کے جانے کے بعد کافی دیر تک اس بات پر غور کیا۔ آپ فکر مند تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی الفت اور محبت سینکڑوں لوگوں سے دشمنی اور عداوت مول لینا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب بلواتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو طالب کہتے ہیں کہ تمہاری قوم میرے پاس آئی تھی اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نبرد آزمانے کو بھی تیار ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ اس گمان میں ہوں گے کہ میں آپ کی حمایت پر بھروسہ کرتا ہوں، نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے۔ میرا ہم ناصر تو میرا رب ذوالجلال ہے، اسی نے مجھے اس کام پر مامور کیا ہے اور میں اس کام کو پورا کرنے تک نہ تو ہٹوں گا اور نہ ہی رکوں گا۔ اگر آپ اس نیک کام میں میرے ساتھ ہیں تو یہ آپ کی سعادت ہوگی، ورنہ خدا کی مدد اور آسمانی تائید میرے لیے کافی ہے۔ اگر یہ لوگ میرے ایک ہاتھ میں سورج اور دوسرے ہاتھ میں چاند بھی لا کر رکھتے تب بھی میں اپنے کام سے پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جواب پر ابو طالب آپ دیدہ ہو گئے اور بے اختیار رونے لگے، اور آپ نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم اپنا کام جاری رکھو، رب کعبہ کی قسم، جب تک میری سانس باقی ہے، میری جان میں جان ہے، تب تک یہ لوگ تم پر قابو نہیں پائیں گے۔ انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے اور بھی مختلف گوشوں پر روشنی ڈالنے کی کوشش ہم اپنی اگلی نشست کے ذریعے ضرور کریں گے۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ شکریہ۔